से पत्रकार शकील अनवर सिद्दीकी की बात कर रहा हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी धर्म विशेष के बारे में बोलना बहुत गलत है, और ये एक इब्लीस पैदा हो गया है जिसका नाम है वसीम रिजवी, जिसकी हैसियत कुछ नहीं है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इसने जो टिप्पणी की है कुरान शरीफ के ऊपर, तो इससे किसी धर्म विशेष को तो धर्म विशेष की भावना तो आहत हुई है। इसके घर वाले, इसके माँ, इसके भाई, इसकी बहन, बीवी, बच्चे सब नाराज़ होकर इसको छोड़ करके चले गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक ऐलान कर रहा हूँ कि सैयद वसीम रिजवी से हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं उनका भाई हूँ छोटा, न मेरी माँ का है, न मेरे भाई का है, न मेरी बहन का, किसी का कोई ताल्लुक़ नहीं है उनसे। वो पागल हो गए हैं, मजनून हो गए हैं। वो जो समझ में आते हैं वो करते हैं। ना वो नमाज, ना रोज़ा कुछ करते नहीं, ना उनको दीन, ना इस्लाम से कोई मतलब है। इसलिए वो इस तरह की बातें बोलते हैं। जो दीन और इस्लाम से जुड़ा होता है उसके दिल में खौफ होता है, वो इस तरह की बातें बोल ही नहीं सकता। वो किसी के इशारों पे ये सब बात और ये सफाई दे रहा है कि मैंने जो कहा है वो गलत नहीं कहा है, वो सही है। अरे मर्दूद, तुझे मालूम होना चाहिए कि कुरान शरीफ के बारे में बोलने वाला खुद ही ख़त्म हो जाएगा। ये जो मौलाना लोग जो बोल रहे हैं, जो आवाज़ उठा रहे हैं, वो तो एक अलग बात हो गई। जाहिर बात है, मौलाना की बात तो छोड़ दे, तूने मुसलमानों के कलेजे पर हाथ डाल दिया है। और उन लोगों की भावना इस बुरी तरीके से आहत हुई है। कुरान शरीफ अल्लाह की उतारी हुई किताब है, उसके अंदर जितनी भी आयत है वो अल्लाह की उतारी हुई है। उस पर भी तू सफाई दे रहा है कि नहीं ऐसा है, नहीं वैसा, हज़रत अली ने ऐसा कहा था, उन्होंने वैसा कहा था। अबे तू कितना बड़ा स्कॉलर है, तू कितना क्या जानता है, तू इस्लाम के बारे में कितना जानता है। तुझे आज शिया हजरात जितने हैं उन लोगों ने तुझे बेदखल कर दिया है, कब्रस्तान से तुझे बेदखल कर दिया गया है, तेरे माँ ने बेदखल कर दिया है। तेरे माँ ने यहाँ तक वो माँ जिसने तुझे पैदा किया, उससे अफसोस हो रहा है अपनी कोख पर कि तेरे जैसी औलाद को उन्होंने जन्म दिया। तेरी माँ कहती है कि यहाँ तक कि अगर मुझे मालूम होता है ऐसा मर्दूद पैदा होगा तो मैं पैदा होते ही इसको इसका जगह दबा देती। अबे तेरे भाई का स्टेटमेंट आया है, तेरे भाई ने बोल दिया है कि हमारा उनसे कोई वास्ता नहीं है, और तू खुद बोलता है कि हमें हमारे पूरे घर वालों ने छोड़ दिया है, हमें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अबे तो दुनिया में है क्यों तू? किसी से फ़र्क नहीं पड़ता। अगर तुझे तेरी बीवी बच्चे नहीं चाहिए, माँ नहीं चाहिए, भाई नहीं चाहिए, कोई नहीं चाहिए, तो तुझे चाहिए कौन? हाँ, किसका दलाल है तू? किसकी दलाली कर रहा है? हाँ, अपने आप को चमकाने के लिए पैसे की चाह में तूने अपने धर्म को ही, अपने मज़हब को ही उठाकर ताक पर रख दिया है। और फिर तू सफाई दे रहा है कि मतलब जब से जो है कुरान शरीफ नाजिल हुई, अल्लाह ने उतारी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, और उन्होंने जो है एक एक आयत को बटोर करके और उसको लिखा, पत्थरों पर लिखा गया, फिर उसके बाद उसकी किताब बनाई गई, और फिर उसके बाद वो आई और लोगों ने पढ़ना शुरू किया। तो उसकी वकालत कर रहा है कि नहीं ऐसा नहीं, ऐसा वो किताब ही बदल गई है। हाँ, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आयतें चुनी थी और चुन करके इकट्ठा की थी वो है ही नहीं। अरे साले गधे, ये इब्लीस की शक्ल भी अच्छी होगी तेरे से, कुत्ते। तूने जो किया है ना, जो तू कर रहा है, तू एक बात बता दे, तू शिया वक्फ बोर्ड का चेयरमैन रह चुका है, उस टाइम तूने कितने घोटाले किए, कितने इमाम बाड़ों को तूने उठा करके बेच दिया, कितनी वक्फ बोर्ड की ज़मीन को बेच करके बिल्डिंग बना दिया। तेरे ऊपर सीबीआई इंक्वायरी बैठी हुई है, तेरे ऊपर सीबीआई इंक्वायरी चल रही है। हाँ,
تو کیا بات کرتا ہے؟ کیا مطلب کیا کدھر لے کے جائے گا پیسہ؟ آدمی اگر کماتا ہے تو اپنے بال بچوں کے لیے کماتا ہے نا، ماں کے لیے کماتا ہے نا. ابھی وہی تجھے چھوڑ کے چلی گئی تو کس کے لیے کما رہا ہے؟ اور تیرا اسٹیٹمنٹ آج میں نے سنا، تو نے یہ بولا ہے کہ اگر میں ہار گیا کہیں سپریم کورٹ میں، جو میں نے آج کا دائر کیا، اگر کہیں میں ہار گیا تو میں سوسائڈ کر لوں گا، میں اپنی جان دے دوں گا اگر ہار گیا تو. ابے تو مر تو پہلے ہی گیا، اسی وقت مر گیا جب تو نے قرآن شریف کے اوپر انگلی اٹھائی تھی، تو اس کے بارے میں تو نے اب شبد بولا تھا اور یاچکا دائر کی. اس کا سوال جہاں تک ہے نا، سپریم کورٹ کسی کے دھرم کے معاملے میں نہیں بول سکتی، کہیں کوئی ہستیچیپ نہیں کرے گی. ہاں تو کیا سمجھ رہا ہے؟ تو نے وہاں پر سپریم کورٹ میں یاچکا دائر کر دیا کہ اس میں یہ آیتیں ایسی ہیں اور اس کے بارے میں جو تو نے غلط سلب کو اپنے الفاظ سے میں نہیں بولنا چاہتا ہوں. سپریم کورٹ تجھے فیصلہ فیصلہ کر دے گی. ابے تو مرے گا ہی، اپنے آپ ہی اپنی موت مرے گا. اللہ تعالیٰ ہی تجھے خلق کر دے گا. سالے تیرے وہ جو لوگ بول رہے ہیں نا قلم کر دوں گا، یہ انعام رکھا ہے وہ کر دوں گا، اس سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ تجھے اٹھا لے گا. تیرا وہ حال ہوگا. ہاں اگر ایمان ذرا سا بھی اتنا سا بھی باقی ہے نا تیرے اندر، قلب کے اندر ذرا سا بھی ہے نا، تو میری اپنی رائے، تو سالے توبہ کر دے. شاید ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کے دل میں کچھ رحم آ جائے، ورنہ تیرا حشر بہت برا اللہ تعالیٰ ہی کرنے والا ہے. کوئی نہ ہم، نہ کوئی مولانا، نہ کوئی بھی مسلمان، کوئی کسی کو ضرورت نہیں تجھے ماننے کی. اپنے ہاتھ سے جو ہے ہاتھ گندا کرنے کی ضرورت نہیں. تیرے جیسے مردود، تیرے جیسے سور کو مارنے کے لیے اپنے ہاتھ کو گندا کرنے کی ضرورت نہیں، کسی کو بھی ضرورت نہیں. میں اپیل کرتا ہوں آپ لوگوں سے کہ آپ لوگ اس طرح کی باتیں نہ کریں کہ اس کو مار دیں گے، جان سے مار دیں گے، سر قلم کر دو. ارے یار، اللہ تعالیٰ نے جب نازل کی ہے جس کتاب کو، اس کو اس لیے اس نے غلط بتا دیا، یعنی کہ نعوذ باللہ اللہ کو غلط بتا دیا اس نے. تو اس کا تو فیصلہ خود ہی پروردگار کر لے گا. جہاں جدھر دیکھو مولانا لوگ بیچارے بیٹھے ہوئے ہیں، جو ہے دھرنا دے رہے ہیں. اس کے گھر کے باہر جو ہے قرآن شریف کی آیتیں پڑھی جا رہی ہیں. اس کے ماں اور اس کے بھائی، اس کی بہن، اس کے بھائی کا اسٹیٹمنٹ آیا. انہوں نے اس کے بارے میں بتایا کہ یہ اس سے ہمارا کوئی واسطہ نہیں، پتہ نہیں کون ان کو برگلا رہا ہے، کون برگلا لائے گا. ابھی کیا سارا بھوک کھاتا ہے یہ اردو کا پٹھا؟ ہاں اس کو کوئی برگلائے گا؟ یہ میں بتا رہا ہوں، یہ ابلیس اور وہ یزیز سے بھی گرا ہوا انسان نکلا ہے. اس کو جینے کا کوئی حق ہی نہیں بنتا ہے، اور پھر بھی صفائی دیتا ہے. تو یہ صفائی دیتا ہے کہ پوری ہسٹری بتا رہا ہے. تیرے کو معلوم کیا ہے اسلام کے بارے میں؟ تجھے اتنا سا نہیں معلوم اسلام کے بارے میں. تیرے شیعہ حضرات کے مولانا جو ہے نا، وہ لوگ بتا رہے ہیں کہ تجھے کچھ نہیں معلوم، تو جانتے ہی نہیں ہے اسلام ہے کیا. آج کے اس پریس کی غرض و غایت جسے برادر ایاز احسن صاحب نے پیش کر دیا، ممرہ کوسہ شیعہ اثناعشری جماعت کے زیر انتظام لی گئی یہ پریس کانفرنس. ہمارے نزدیک وسیم رضوی کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیڑے مکوڑوں کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، لیکن جیسے ایک وائرس اس وقت پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لیے ہوئے ہے، تو اس وائرس کی کوئی حیثیت نہیں، وہ نظر بھی نہیں آتا، لیکن نقصان پوری انسانیت کو پہنچ رہا ہے. اس کی بنیاد پر بچنا بہت ضروری قرار دیا گیا. اسی طرح وسیم رضوی بھی ایک کیڑا مکوڑا ہے، اس سے زیادہ اس کی حیثیت نہیں ہے. اسے آپ لوگ کوئی اہمیت مت دیں، بلکہ یہ سوچیں کہ اس کا یہ جراثیم چونکہ مسلمانوں کے فرقوں میں اختلاف کا سبب بنے گا، اور وہ اتحاد جو خاص طور پر میں اس وقت ممرہ کوسہ میں دیکھ رہا ہوں، یہ پورے مہاراشٹر اور رسول بلاد کا ایک ایسا گلدستہ ہے ممرہ، جہاں ہر اسلام کی حقیقت کیا ہے تجھے نہیں معلوم. اگر معلوم ہوتی تو اتنی بڑی بات تو کرتا نہیں. صرف پیسے کے لیے، چند پیسے کے لیے، وہ پیسہ جو تو تیرے بیوی اور بچوں کے اوپر خرچ کرتا ہے، بیوی اور بچوں کو آرام دینے کے لیے کرتا، وہی بیوی بچے تجھے چھوڑ کر چلے گئے. اس سے بڑی بدقسمتی اور کیا ہو سکتی ہے وسیم رضوی؟ تیرے نام میں نہیں لینا چاہتا، مجھ سے مجھے گھین آتی ہے تیرے سے. کمینے کتے بول رہا ہوں تجھے، میں بول رہا ہوں، تجھے جو اکھاڑتے میں نے اکھاڑ لینا تھا. جہاں تک سوال تیرے اوپر انکوائری کا ہے نا، یہ سب اللہ کی کیا ہوا ہے. تیرے اوپر CBI انکوائری چل رہی ہے. تو نے یہاں
प्रयागराज इलाहाबाद में जो है वकार रिजवी जैसे आदमी से मिल करके और इमाम बाड़े को तूने कब्जा करके और उसको बिल्डिंग खड़ी करके और बेच दिया था तूने, मालूम है? वो बिल्डिंग तोड़ दी गई। इस तरीके से जितनी बोर्ड की प्रॉपर्टी तूने हड़पी है और तूने कब्जा करके और उसको बिल्डिंग बना दिए या तूने कब्जा करके बेच दिए ना, सबके ऊपर इंक्वायरी होगी। मैं बोलता हूँ तू क्या बात करेगा? मैं ढूंढ कर तेरी प्रॉपर्टी के बारे में इंक्वायरी निकालूंगा और उसके बारे में मैं क्या नाम है राइट टू इन्फॉर्मेशन मांगूंगा। ये प्रॉपर्टी इसके पास कहाँ से आई? तू क्या बात करता है? वसीम रिजवी तो सुधरने वालों में से है ही नहीं, मैं बोलता हूँ। और किसी भी धर्म विशेष के बारे में गलत सलत टिप्पणी करने वाला इंसान ही गलत है, चाहे वो, मैं नहीं समझता कि कोई भी पार्टी तेरे को संरक्षण देगी। इतना गंदा आदमी है। किसी भी पार्टी के बारे में बोल करके मतलब नहीं है कि कांग्रेस को बोलूँ, बीजेपी को बोलूँ, इसको बोलूँ, उसको बोलूँ। तू किसी का नहीं है, जो अपने धर्म का नहीं, जो अपने माँ का नहीं, भाई का नहीं, बच्चों का नहीं, तू किसी का हो ही नहीं सकता। तू है ही नहीं किसी पार्टी का। बीजेपी को बोलते, बीजेपी को लोग बोलते कि बीजेपी में लोग गलत सलत, बीजेपी में इतने गलत हो ही नहीं सकते लोग। जो धर्म के बारे में बोलते हैं ना उनके लोग मतलब